बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम सबीन शहबाज है। आज के इस व्लॉग में सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में 26वीं आईनी तरमीम के खिलाफ दायर दरखास्तों पर होने वाली समाअत का हवाला आपके सामने रखूंगी। और उस आज की समाअत में आईनी बेंच के जज साहिबान ने अपने आप को ही एक्सपोज किया है। क्या सूरत हाल थी और कौन से जज ने एक्सपोज किया, तमाम तफसीलात आपके सामने रखूंगी। लेकिन वीडियो के बाकायदा आगाज से पहले गुजारिश है कि चैनल अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको सब्सक्राइब कर लीजिए और कमेंट सेक्शन में अपनी कीमती राय से जरूर आगाह कीजिए। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में 26वीं आईनी तरमीम जो कि गुज़िश्ता साल अक्टूबर में पास हुई थी, और गुज़िश्ता साल अगर हम बात करें तो इन्हीं दिनों में 26वीं आईनी तरमीम पास कराने के लिए हुकूमती अहदेदारान जो हैं वो सरगर्म थे, और पीक पर जो तरमीम पास करवाने के लिए जो कोशिशें हैं वो पीक पर थी। गुज़िश्ता साल अक्टूबर में ये पास हुई और इस साल अक्टूबर में 26वीं आईनी तरमीम के खिलाफ दरखास्त सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में ज़ेर समाअत है। एक समाअत, पहली समाअत हुई थी 27 जनवरी 2025 को। उस पर सिर्फ नोटिस हुए थे फुल कोर्ट बनाने के हवाले से। जो दरखास्त गुजारान है जिसमें 36 दरखास्तें मजमूई तौर पर हैं, तमाम ने दायर कर रखी हैं। उन दरखास्तों पर समाअत होनी थी और फुल कोर्ट बनाना है या जो बेंच पर एतराज़ है उस हवाले से समाअत होनी थी। दूसरा, लाइव स्ट्रीमिंग होगी या नहीं होगी उसका फैसला भी आज होना था। लाइव स्ट्रीमिंग के हवाले की हद तक जो फैसला है वो हो चुका, लेकिन बेंच पर जो एतराज़ है वो अभी तक बरकरार है। और बेंच पर जो एतराज़ के हवाले से आईनी बेंच ने आज कोई फैसला नहीं किया, बल्कि उस पर जो बेंच पर एतराज़ के हवाले से आईनी बेंच जो है वो कल सुनेगा। अब एक इंटरेस्टिंग चीज वो ये कि आईनी बेंच, सुप्रीम कोर्ट का आईनी बेंच ये वही आईनी बेंच है, अपने ही खिलाफ आईनी बेंच जो है वो केसेस सुन रहा है। यानी कि ये वही आईनी बेंच है जो कि 26वीं आईनी तरमीम की सूरत में ही तश्कील में आया है। 26वीं आईनी तरमीम पास हुई थी अक्टूबर में और नवंबर में आईनी बेंच को बनाया गया था। जस्टिस समीउद्दीन खान साहब आईनी बेंच के सरबराह बनाए गए थे इसी 26वीं आईनी तरमीम के नतीजे में, और जस्टिस मंसूर अली शाह चीफ जस्टिस जो है वो नहीं रहे थे और उसके बाद नहीं बन सके थे, और फिर पार्लिमानी कमेटी ने चीफ जस्टिस याकूबी को जो है वो चीफ जस्टिस नॉमिनेट किया था। मैं पहले समाअत के हवाला आपके सामने रखती हूँ और उसके बाद फिर जस्टिस जमाल खान मंदोखिल की जानिब से कुछ अहम रिमार्क्स दिए गए हैं उस पर भी बात करेंगे। आज की इस समाअत में जब समाअत का आगाज हुआ तो शाहिद जमील है, ये लाहौर हाई कोर्ट के जज रहे हैं, लेकिन जो है वो रिटायर हो चुके। शाहिद जमील साहब जो हैं कि रोस्टम फरीन की जानिब से ये कहा गया कि बेंच फॉर ऑब्जेक्शंस की हवाले से जो मेरी दरखास्तें हैं, इन चैम्बर अपीलें हैं, वो पहले सुन ली जाएं। तो जस्टिस समीउद्दीन खान साहब ने कहा कि पहले हम तमाम दरखास्तें जो है वो सुनेंगे और उसके बाद फिर आपकी जो अब बेंच पर एतराज के हवाले से अपील है वो भी सुनेंगे, लेकिन लाइव स्ट्रीमिंग का जो फैसला है वो हम पहले कर लें। शाहिद जमील साहब ने कहा कि हमारी दरखास्तों को भी बेंच पर एतराज है, हवाले से दीगर दरखास्तों के साथ जो सुना जाए। बेंच ने मुशावरत की और उसके बाद फिर ये जो कोर्ट का मामला था उसको हिदायत की कि इस दरखास्त पर जो नंबर लगाया जाए। नंबर लगाने के बाद अब ये समाअत मुमकिन तौर पर कल शाहिद जमील साहब की जो दरखास्त है ये भी समाअत के लिए साथ ही जो है वो मुकर्रर कर दी जाएगी। अच्छा, अमीन साहब ने आज एक चीज क्लियर की। उन्होंने कहा कि पहले हम लाइव स्ट्रीमिंग के हवाले से मामला जो है वो डिसाइड करेंगे कि लाइव स्ट्रीमिंग होनी चाहिए या नहीं होनी चाहिए। बेंच पर एतराज की जहां तक बात है, बेंच पर एतराज की जो मामला है वो हम कल उठाएंगे या आने वाले दिनों में जब भी केस समाअत के लिए मुकर्रर होगा उस पर जो है वो हम उठाएंगे। ख्वाजा अहमद हसन जो है, ख्वाजा अहमद हुसैन के वकीलों की जानिब से कहा गया कि फुल कोर्ट बेंच की तश्कील के लिए दायर दरखास्तों पर दलाइल भी लाइव स्ट्रीम होने चाहिए ताकि आवाम को फुल कोर्ट बेंच के लिए दिए गए दलाइल का भी इल्म हो सके। मेरी दरखास्त है कि लाइव स्ट्रीमिंग वाले मामले को पहले सुना जाए। जस्टिस समीउद्दीन खान साहब ने कहा कि बेंच का मामला आवाम के लिए नहीं, इस अदालत के लिए होना चाहिए। अच्छा, आज की समाअत में जज साहिबान ने अपने आप को आवाम का जो है वो एक तरह से मसीहा कह लीजिए या आवाम का खैर खा कह लीजिए वो करार दिया है। केपीके हुकूमत के वकील की जानिब से कहा गया कि हमें बेंच के रुकन ज़ाती हैसियत से कोई एतराज़ नहीं है, लेकिन हम ये चाहते हैं कि केस की समाअत के लिए फुल कोर्ट तश्कील देनी चाहिए। बैरिस्टर सलाउद्दीन साहब ने आज बड़े ज़बरदस्त दलाइल दिए हैं लाइव स्ट्रीमिंग के हवाले से भी और दीगर कुछ केसेस के हवाले से भी। बैरिस्टर सलाउद्दीन साहब ने कहा कि हर शहरी को अवामी अहमियत की हामिल मालूमात तक रसाई होनी चाहिए। 26वीं तरमीम का ड्राफ्ट भी अवामी सतह पर शेयर नहीं किया गया था, ना ही 26वीं आईनी तरमीम पर अवामी सतह पर कोई बहस हुई थी। फिर उन्होंने कहा कि कम से कम अदालती सतह पर तमाम कार्रवाई को अवाम के सामने लाइव स्ट्रीम होना चाहिए, और 26वीं आईनी तरमीम भी रात के अंधेरे में जो है वो पास करवाई गई थी। फिर मुख्तलिफ केसेस जिनमें सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में लाइव स्ट्रीम कराए गए थे, लाइव नशरियात उनकी दिखाई गई थी। काजिब हदीसा के दौर का, इससे पहले जितने भी केसेस थे उन तमाम के हवाले
جو ہے وہ دیے گئے ہیں برسر صلاح الدین کی جانب سے۔ برسر صلاح الدین نے کہا کہ ذوالفقار علی بھٹو ریفرنس کیس تھا، اس کے بعد پریکٹس اینڈ پروسیجر کیس تھا، مونال ریسٹورنٹ کیس تھا، شوکت عزیز صدیقی کا جو کیس تھا، ایتھنین پاک کیس تھا، درختوں کی کٹائی سے متعلق ایک کیس تھا، بلے کے نشان سے متعلق کیس تھا، مخصوص نشستوں کا جو کیس تھا، تمام تر جو ہے وہ لائیو اسٹریم کرائے گئے تھے۔ تو بہتر یہی ہے کہ اس کیس کو بھی لائیو اسٹریم کرانے کی اجازت دیتے، کیونکہ یہ پبلک انٹرسٹ کا کیس ہے۔ 26واں آئینی ترمیم پبلک انٹرسٹ میں آتی ہے، پبلک انٹرسٹ کا کیس ہے، تو اس کو جو ہے وہ پبلک انٹرسٹ کا کیس ایکسیپٹ کرتے ہوئے 26ویں آئینی ترمیم کی جو درخواستیں ہیں، جو خلاف درخواستوں پر سماعت ہونی ہے، اس کو لائیو نشر کرنے کی اجازت جو ہے وہ دی جائے۔ اچھا، جو ہے وہ مخدوم علی خان صاحب کی جانب سے ایک آرٹیکل لکھا گیا تھا گزشتہ روز ڈان اخبار میں۔ اس آرٹیکل کا حوالہ برسر صلاح الدین نے دیا۔ انہوں نے کہا کہ گزشتہ روز مخدوم علی خان صاحب کا ایک آرٹیکل میری نظر سے گزرا ہے، وہ آرٹیکل میں نے پڑھا اور اس میں مخدوم علی خان صاحب نے 26ویں آئینی ترمیم کے کیس کو تاریخ کا اہم ترین کیس قرار دیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ اس لیے اس کیس کی سماعت فل کورٹ یا فل آئینی بینچ جو ہے اس کو کرنی چاہیے۔ اب ان کے اس جملے کے بعد آئینی بینچ کے لیے میرا خیال ہے کام بہت آسان ہو گیا، کیونکہ جسٹس امین الدین خان صاحب نے آج پوری سماعت میں یہ کہا ہے کہ ہم دیکھیں گے کہ فل کورٹ کا انہوں نے ذکر ہی نہیں کیا۔ انہوں نے کہا کہ فل آئینی بینچ اس کو سن سکتا ہے یا نہیں سن سکتا۔ فل کورٹ کا کانسیپٹ جو ہے وہ جسٹس امین الدین خان نے آج میرا خیال ایک طرح سے ختم کرنے کی کوشش کی یا ختم کرنے کی طرف لے کر گئے۔ پھر انہوں نے کہا کہ جو ہے وہ یہ ترمیم جسٹس نعمت الرحمان نے آج جو ریمارکس انہوں نے کہا کہ آپ چاہتے ہیں کہ دن کی روشنی میں سماعت کے علاوہ لائیو اسٹریم بھی ہو، یہ ترمیم رات کے اندھیرے میں کی گئی تھی، تو اس لیے جو حقائق ہیں وہ عوام کے سامنے آنے چاہیے۔ پھر جو ہے وہ آج کی سماعت میں ایڈیشنل اٹارنی جنرل صاحب سے پوچھا گیا کہ آپ کا لائیو اسٹریمنگ کے حوالے سے کیا موقف ہے۔ انہوں نے کہا کہ جو فیصلہ بینچ کرے گا حکومت اس میں متفق ہے، کیونکہ بینچ حکومت کی مشاورت یا حکومت کی مرضی کے بغیر کوئی فیصلہ نہیں کر سکتا، یہ بینچ خاص طور پر۔ بہرحال انہوں نے کہا کہ جو حکومت فیصلہ کرے، جو بینچ فیصلہ کرے گا وہ حکومت کو قبول ہے۔ عائشہ ملک صاحبہ نے کہا کہ حکومت کا لائیو اسٹریمنگ سے متعلق جو ہے وہ کیا موقف ہے، لائیو اسٹریمنگ ایڈمنسٹریٹو سائٹ پر ہوتا ہے، اور جو ہے وہ جس محمد علی مظہر نے کہا کہ یعنی بینچ جو فیصلہ کر لے آپ جو ہے وہ اس پر راضی ہیں۔ یہاں پر جسٹس جمال خان مندوکیل کی جانب سے کچھ ریمارکس دی گئے اور وہ بڑے ہی انٹرسٹنگ ریمارکس تھے۔ جسٹس جمال خان مندوکیل صاحب نے کہا کہ ہمارا المیہ یہ ہے کہ ہم ہر چیز کا غلط استعمال کرتے ہیں، ہم نے لائیو اسٹریمنگ کے لیے لوگوں کو پڑھانا تھا، لوگوں کو تعلیم دینی تھی، لیکن ہم لائیو اسٹریمنگ سے ایکسپوز ہو گئے۔ اب وہ ایکسپوز کے حوالے سے بات کس طرح سے کر رہے ہیں میں یہ آپ کو بتاتی ہوں۔ ایکسپوز کے حوالے سے مخصوص نشستوں کا کیس جو ہے وہ لائیو نشر ہوا، اس پر بات کر رہے ہیں کہ ایکسپوز ہو گئے۔ اس کے علاوہ دیگر اور کیسز جس پہ جب وہ جس بات کر رہے ہیں جس جمال خان مندوکیل صاحب کہ ہم جو ہے وہ ایکسپوز ہو گئے۔ لیکن اب یہاں پر چیز جو ہے وہ سوچنے والی اور سمجھنے والی وہ یہ ہے کہ کیا آئینی بینچ لائیو اسٹریمنگ کرنے کے بعد کیا آئینی بینچ جو ہے وہ فل کورٹ کی طرف جائے گا؟ اس کا جواب ہے کہ نہیں جائے گا، کیونکہ ایک آئینی معاملہ ہے، آئینی معاملہ آئینی بینچ ہی سن سکتا ہے۔ بے شک درخواستیں اپنے ہی خلاف ہے، لیکن چونکہ آئینی بینچ کے علاوہ سپریم کورٹ کے پاس اس کے علاوہ کوئی آپشن نہیں ہے کہ جو ججز اس وقت اویلیبل ہے آئینی بینچ کے لیے انہی ججز سے سنایا جائے، کیونکہ جسٹس منصور علی شاہ صاحب آئینی بینچ کا حصہ نہیں ہے۔ اس کے علاوہ دیگر جو لوگ ہیں وہ بھی آئینی بینچ کا، کچھ ججز اور بھی ہیں جو کہ آئینی بینچ کا حصہ نہیں ہے۔ لیکن اب انویسٹنگ اس میں یہ ہے کہ کل دیکھنے والی جو چیز ہے وہ یہ ہے کہ کیا کل اس چیز کا فیصلہ ہو سکے گا کہ آئینی ترمیم جو ہے یہ ہوگی، یعنی کل تک اب سماعت ملتوی کی گئی ہے اور لائیو اسٹریمنگ کی جو درخواست ہے وہ منظور کی گئی ہے۔ کل عوام اپنے سامنے 26ویں آئینی ترمیم کی درخواستوں پر سماعت جو ہے وہ ہوتا دیکھ سکیں گے۔ پھر وقت کے لیے اتنے، مجھے اپنی دعا میں یاد رکھنا، بہت خیال رکھے گا۔